नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हज़रा का एक और शुमारा लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल और आज का जो हमारा मौजू है वो है प्रिवेंशन ऑफ फायर हैज़ार्ड्स। आपने देखा होगा कि पिछले कई महीनों से हम देख रहे हैं कि जो आग की वारदातें हैं उनमें काफ़ी इजाफा हो गया है। यानी कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जब ये खबर ना आती हो कि फलां जगह आग लगी और इतने मकान या इतने दुकान या इतने गाँव खाने जो है खाकस्तर हो गए। तो क्या वजह है कि जब विंटर आता है, ख़ास तौर से ये जो फायर के जो वारदातें हैं, ये जो आग की वारदातें, इनमें इतना ज़्यादा इजाफा हो जाता है। एक तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे और फिर साथ ही साथ ये भी हमारे लिए जानना ज़रूरी होगा कि क्यों कर और किस तौर से इन वारदातों से निजात पाई जा सकती है, इस चीज़ की इंसिडेंस को कम किया जा सकता है। तो इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमने मदऊ किया है जनाब बशीर अहमद शाह साहब को, जो कि जॉइंट डायरेक्टर है फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज कश्मीर, और उनके साथ बैठे हैं डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब। आप उनसे बखूबी वाकिफ़ हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और ख़ास तौर से सोशल इश्यूज़ और एनवायरमेंटल इश्यूज़ के बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च करते रहते हैं और लिखते रहते हैं। जी शाह साहब, आपसे हम शुरू करेंगे। जैसा कि मैंने तमहीद में कहा कि क्या वजह है कि ख़ास तौर से सर्दियों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है इन आग की वारदातों में, इसकी इंसिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें आज यहाँ दावत दी है। हम हमेशा कोशिश रहते हैं कि हम ये भी अवेयरनेस में आता है, क्योंकि हमारा काम ही होता है साल भर एक तो आग बुझाते रहते हैं, उसके साथ साथ लोगों को हम अवेयर भी करते रहते हैं कि आग से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो इसके बारे में मैं ये बताऊं कि चूँकि जो हमारी रियासत है या यूटी है हमारी इस वक्त, जम्मू एंड कश्मीर, तो इसमें दो खिते हैं, कश्मीर और जम्मू जी। ये सरमा हो या गर्मी का सीज़न हो तो हमेशा कश्मीर में एज़ कम्पेयर टू अदर रीजन्स या इवन अदर स्टेट्स ऑफ द कंट्री, कश्मीर में ज़्यादा आग लगते हैं, वो सरमा हो या गर्मी का महीना हो। वजह यही है कि जहाँ मौसमी हालात ऐसे हैं कि हम ऐसे ही मकान बनाते हैं, वर्क प्लेसेस भी ऐसे ही बनाते हैं ताकि हमें सर्दियों में थोड़ा आराम मिले गर्मी का। उस वजह से जो हमारी स्ट्रक्चर्स है, डिवेलिंग्स है हमारी, हम उनमें लकड़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। ये तो हमेशा से यहाँ रिवाज रहा है और मजबूरी भी है। खासकर जहाँ विंटर का ताल्लुक है तो इसमें हमें इसके साथ साथ यानी स्ट्रक्चर्स ऑलरेडी कंबस्टिबल मटेरियल की बनी हुई होती हैं ज़्यादातर, उसके साथ साथ हम फिर भी अपने आप को गर्म करने के लिए, अपने वर्क प्लेसेस को गर्म रखने के लिए बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। वो गैस से चलने वाली गैजेट्स हों या बिजली से चलने वाली जी। तो इनको इस्तेमाल करने के दौरान ही हम एहतियात से काम कभी कभार नहीं लेते हैं तो ये आग लगने के मतलब वजूहात बन जाते हैं। कभी कभार हम हीटर, ब्लोवर या इवन बॉयलर का इस्तेमाल करते हैं तो रात को इनको हमेशा ऑन करके ही रहते हैं और खुद सो जाते हैं। रात के दौरान अक्सर वोल्टेज बढ़ जाती है तो हमारी ये जो तारें हैं, बिजली की फिटिंग्स जो हैं 20-20, 50 साल से इवन घरों में की हुई है तो वो हम रिप्लेस नहीं करते हैं। तो ये तारें जो हैं, केबल्स जो हैं, ये भी वो लोड बर्दाश्त नहीं करते हैं, जबकि एक हीटर लगा हुआ है, एक बॉयलर लगा हुआ है या बाकी गैजेट्स जो लगे होते हैं तो ये बर्दाश्त नहीं करते हैं और शॉर्ट सर्किट अक्सर हुआ करता है। इसी तरह गैस के जो इक्विपमेंट्स है हमारे गर्मी करने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं गैस स्टोव्स, तो उसमें भी एहतियाती की वजह से उसमें कभी लीकेज होती है या और कोई हादसा होता है उसमें, तो एलपीजी की वजह से भी बहुत सारे आग लगते हैं। जी डॉक्टर साहब, जैसा कि शाह साहब ने कहा कि हम एक ऐसे क्लाइमेटिक जोन में रहते हैं कि यहाँ पे हमारे जो मकान होते हैं उनमें वुड का काफ़ी एक्सटेंसिव यूज होता है, लेकिन ऑब्वियसली कश्मीर ही एक ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे ऐसे मौसमी हालात हैं। हम अगर पूरे यूरोप को देखते हैं, पूरे अमेरिकाज को देखते हैं, पर्टिकुलरली नॉर्थ अमेरिका, यूएसए और कनाडा को देखते हैं, तो वहाँ पे हमसे भी ज़्यादा एक्सटेंसिव यूज होता है लकड़ी का, लेकिन वहाँ पे इतनी ज़्यादा इंसिडेंस नहीं होती है। 3 महीने में पैसे डबल? वाह,
फास्ट और हाई रिटर्न्स भी। क्या वाकई ऐसा है? कल तो नहीं था यहाँ। और कल होगा भी नहीं। तूने कभी 5 ओवर में डबल सेंचुरी मारी है? ऐसी स्कीम के बहकावे में आकर हम धोखा खा सकते हैं। और आरबीआई कहता है अपना पैसा महफूज रखें और समझदारी से सरमायाकारी करें। अगर ज्यादा रिटर्न्स के पीछे भागेंगे तो रिस्क भी उतना ही उठाएंगे। और फास्ट रिटर्न से महफूज रह के। और फास्ट बॉलिंग से भी। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। देखिए रूप साहब, आपने बहुत अच्छी बात करी। तो पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा, दूरदर्शन का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इस मौजू को लेकर यहाँ पे डिस्कशन आज किया, क्योंकि पिछले 1 साल से, इनफैक्ट 2 सालों से जो मैं देख रहा हूँ, इंसिडेंट्स ऑफ फायर ऑन राइज कश्मीर के अंदर, जम्मू के अंदर भी, और जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं, जैसे कि आपने बात करी कि जो हमारी यूरोपीय ममालिक है या बाकी ममालिक है जहाँ पे वुडन स्ट्रक्चर्स है वहाँ पे भी है। मगर देखिए रूप साहब, वहाँ पे क्योंकि एक तो वो तरक्की याफ्ता ममालिक है, और दूसरी बात है कि वहाँ के लोग भी जो है समझदार है, संजीदा है, और वहाँ की जो सरकारें हैं, गवर्नमेंट्स हैं, और जो वहाँ पे लोकल गवर्नमेंट्स भी हैं, वो बड़ा ही संजीदा होते हैं इन मामलात में, और वो हमेशा जो है ऑडिट्स करते रहते हैं, फायर सेफ्टी ऑडिट्स, फायर सेफ्टी इंस्पेक्शंस, जितने भी वहाँ पे वर्क प्लेसेस हों, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, रेजिडेंशियल कॉलोनीज हों, तो तब तक उनको इजाजत नहीं मिलती है जब तक कि वो उन चीजों का बिल्कुल ख्याल न रखे। अगर कोई कॉलोनी बनेगी, रेजिडेंशियल कॉलोनी, क्या वहां पे 15 फीट का रोड है? क्या बड़ी एक वहां पे फायर जो हमारे टेंडर है क्या अंदर जा सकता है? आप खुद देखिए श्रीनगर के अंदर या हमारे कस्बा जात के अंदर या गांव में छोटी छोटी लोगों ने एंक्रोच कर दिया है, छोटी छोटी गलियां हैं, वहां बस नहीं जा सकती है, वहां पे ट्रक नहीं जा सकती है, फायर टेंडर नहीं जा सकता, उसकी वजह से भी ये हो जाता है। उसके अलावा जो हमारे यहाँ पे बिल्डिंग्स बनती है, हमारे यहाँ पे शॉपिंग मॉल्स हैं, क्या उनका फायर सेफ्टी इंस्पेक्शन होता है? क्या इनको एनओसी देता है? यहाँ हमारा जो श्रीनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन या फायर डिपार्टमेंट भी है, इनको बाज़ाब्ता एनओसी हासिल करनी है, क्या उन्होंने वो गैजेट्स लगाए हैं? अगर हम अपने घरों की बात करें, मैं अपने घर की बात करूं, आप अपने घर की, हम करोड़ों रुपया खर्च करते हैं, 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 1 करोड़ रुपए घर पे खर्च करते हैं, बट हम 20-25 हजार का फायर सेफ्टी का वो जो इक्विपमेंट होता है जो फायर को बुझा सके, वो इक्विपमेंट हम घर में नहीं लगाते हैं। तो यही वजह, अगर आप आप सर्वे करेंगे, जितनी भी हमारे पॉश कॉलोनीज है, रेजिडेंशियल कॉलोनीज है, हैदरपुरा के अंदर, पिरबाग के अंदर, निशात के अंदर, ब्रेन के अंदर, या 90 फीट रोड के साइड में आप देखिए, एक वहां पे सर्वे कीजिए आप, इवन 10% भी आपको वो घर नहीं मिलेंगे जहां पे उन्होंने फायर सेफ्टी इक्विपमेंट्स लगाए जी, जो वहां पे सिलेंडर होते हैं रेड कलर के, वो फायर सेफ्टी के, वो जी जिसमें वहां से तो क्योंकि हमारे बीच में उतनी अवेयरनेस नहीं है इसके बारे में। हम जो है फिर लास्ट में क्या करते हैं, हम कुआं खोदते हैं आग के टाइम, अच्छा कशर पार्टी क्रूल खनो ना रिवीजन जी। तो ये चीजें हैं, हमको इसके बारे में, इसमें बहुत अवेयरनेस की जरूरत है। इसमें फायर सर्विसेज का डिपार्टमेंट है, इसमें एनजीओज का रोल है, इसमें इमाम साहिबान का रोल है, उनकी हमके कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, ताकि वो जुम्मा के खुतबात के अंदर आपका रोल है, जो हमारे रिलीजियस लीडर, रिलीजियस टीचर्स हैं, सोशल लीडर्स हैं, और हमारा मीडिया है, सोशल मीडिया है, इसका बहुत जबरदस्त रोल बनता है, क्योंकि इस वक्त हमारे पास सिचुएशन ऐसी हो गई है कि आग ही आग लग रही है, और हमारे पास इक्विपमेंट्स हैं, अभी भी हमारे पास मोटर्स हैं घर में, बाकी चीजें हम कर सकते हैं, बट इसकी अवेयरनेस की जरूरत है, और इस पे जो है सरकार को बिल्कुल सोचने की जरूरत है। जी भट्ट साहब, आपकी तरफ आता हूं कि ये जो अवेयरनेस पे बात शुरू हो जाती है, मतलब आके रुकती नहीं है, बल्कि शुरू हो जाती है कि हमारा जो पहला स्टेप है वो अवेयरनेस से स्टार्ट हो जाता है। तो ये अवेयरनेस करेगा कौन? जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि इसमें बहुत सारे जो तबकाजात हैं उनको इन्वॉल्व किया जा सकता है, बट वो कहते हैं कि हु विल बेल द कैट, एंड बाल आपकी कोर्ट में आकर के गिरती है, बिकॉज यू आर द प्रीमियर एजेंसी एज फार एज फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज आर कंसर्न। जी, इसके बारे में मैं ये बताऊं, क्योंकि अगर हम शहरी खास की तरफ देखें तो 100 साल 200 साल पुरानी बिल्डिंगें हैं इस वक्त हमारे पास, और कोई फायर गैप है नहीं। यानी मैं ये कहूँ कि प्लानड कॉलोनीज नहीं है हमारे शहर श्रीनगर में, जहाँ जहाँ भी हैं तो इस चीज़ का ख्याल कम ही रखा गया है।
जहाँ तक ये इंस्पेक्शंस वगैरह का जो आप कहते हैं, तो ये आज हमारे पास एक रेगुलर फिनोमेना है। जब भी कोई नई बिल्डिंग, खासकर कमर्शियल बिल्डिंग जी बनती है या बनानी होती है किसी भी शख्स को, तो उसके लिए वो पहले म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जो हमारा है श्रीनगर में या इवन जम्मू में, तो पहले वो उनसे रुजू करते हैं। तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फिर कुछ इदारों को लिखते हैं कि भाई आप एनओसी इनको दीजिए कि इनको 5 मंजिल, 6 मंजिल, 4 मंजिल वाली बिल्डिंग बनानी है कमर्शियल पर्पज़ के लिए, होटल के लिए या और किसी मतलब ज़रूरत के लिए। तो फिर हमारे पास भी वो उनकी लेटर आती है कि आप इसका इंस्पेक्शन कीजिए। तो उस वक्त वहाँ सिर्फ वो साइट होती है जी, प्लाट होता है जी। तो चूंकि हम उस वक्त क्या देखते हैं, वहाँ सिर्फ अप्रोच रोड हमारा होता है देखना। तो उसके साथ साथ ही वो 4 मंजिल या 5 मंजिल वाली बिल्डिंग के लिए हम फायर सेफ्टी मेजर्स रिकमेंड करते हैं जी। यानी उनको लिखते हैं कि भाई जब ये बिल्डिंग बनेगी या बिल्डिंग बनने के दौरान ये सेफ्टी मेजर्स इसमें इनकॉर्पोरेट करनी चाहिए जी। तो उसके बाद ही हम उस वक्त एनओसी देंगे जी। तो ये एक सिलसिला चलता है। हम उनको लिखते हैं, फिर वो परमिशन देते हैं उनको, बिजली वालों से भी लेते हैं, बिजली डिपार्टमेंट से लेती है, सीवरेज ड्रेनेज वालों से भी लेते हैं, पीएचई डिपार्टमेंट से ये भी। तो रहा कमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट्स के लिए, यहाँ लेकिन तक प्राइवेट रेजिडेंशियल बिल्कुल अक्सर देखा गया है कि प्राइवेट जो हमारे रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स बनती हैं तो उसके लिए नहीं कहा जाता है, वो एनओसी हासिल नहीं करते हैं हमसे। हाँ, वो परमिशन लेते हैं म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से, लेकिन रेजिडेंशियल के लिए हमारे पास वो आते नहीं। तो ये एक सोचने की बात है कि उनके लिए भी होना चाहिए, ताकि हम देखें उस वक्त कि इसके लिए पहले एक्सेस है, जहाँ बनाना है ये मकान, जहाँ कल लोगों को बसना है, वहाँ तक एक फायर टेंडर पहुँच सकती है, या बाकी जितने भी लवाजमात हैं वो हैं ठीक ठाक वहाँ, तो उनके लिए भी ज़रूरी है। ये आपकी बात दुरुस्त है जी। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगा, ये जो एक बहुत बड़ा अलमिया जिसकी तरफ आपने भी पहले इशारा किया, वो ये कि हमारी अक्सर जो रेजिडेंशियल कॉलोनीज है ऐसी जगहों पर बनी हुई है कि जहां पर एज फार एज फायर सेफ्टी मेजर्स आर कंसर्न बड़े वो मुश्किल गुजार हालात उनके हैं, यानी अप्रोच रोड्स नहीं हैं। और एक ज़माने में शहर में अक्सर कई जगहों पर वो फायर हाइडेंट्स हुआ करते थे, जो आग की वारदात के वक्त पे चार्ज होते थे और उनसे पानी फिर ड्रा किया जा सकता था। लेकिन अब तो शहर में भी कहीं पे दिखते नहीं है ऐसे फायर हाइडेंट्स वगैरह, और गांव की तो बात ही नहीं है। हमारे जो नहीं, मैं इसमें ये अर्ज़ करूं कि जो फायर हाइडेंट्स का आपने जिक्र किया, जो साहब ने भी बताया है कि यूरोप में या बाकी जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ यही मेन सोर्स ऑफ वाटर है फायर हाइड्रेंट्स, यानी फायर सर्विस का भी इसी पर डिपेंडेंस है, तो बाकी लोगों पर भी इसी का इस्तेमाल करते हैं। यानी वो ओपन सोर्स से वाटर एट द टाइम ऑफ फायर इंसिडेंट वो नहीं लेते हैं, अक्सर इन्हीं फायर हाइड्रेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। ये सही बात है। तो लेकिन जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है, खासकर शहरी श्रीनगर में, ये नहीं है कि यहाँ नहीं है फायर हाइड्रेंट्स। हमारे पास फायर हाइड्रेंट्स हैं, पहले बहुत सालों से लगाए हुए हैं, 20 साल 25 साल से वो लगे हुए हैं। तो पिछले साल की ही बात है, 2 साल पहले, 1.5 साल पहले श्रीनगर स्मार्ट सिटी की तरफ से ही हमारे कहने पर हमने आइडेंटिफाई लोकेशंस की हैं, तो 77 न्यू फायर हाइड्रेंट्स हैव बीन कंस्ट्रक्टेड और इंस्टॉल्ड। तो उसके साथ साथ ही हमारे बहुत सारे फायर हाइड्रेंट्स, चूँकि कभी कभार मतलब ये मेटलिंग वगैरह होती है रोड्स पर, या रोड ऊंचे हो जाते हैं तो वो दब जाते हैं नीचे। बट तो ऑब्वियसली तो अगर ऐसी चीज हो जाती है तो फिर तो वो जब उनकी जरूरत होगी तब तो एक्सेस नहीं है ना उन तक। नहीं, मैं कहता हूँ कि मतलब एक तो 77 नए लगाए हैं फायर हाइड्रेंट जो इस वक्त ऑपरेशनल हैं, इसके साथ साथ 66 जो ऑलरेडी डिफंक्ट फायर हाइड्रेंट्स थे हमारे, तो उनको भी रिनोवेट किया है उनकी तरफ से। वो मतलब बाज़ाब्ता ठेका मिला है लोगों को, हम उनके साथ होते थे तो उनको ऑपरेशनल बनाया है। उसके साथ साथ डेट हम कह सकते हैं कि ये जो 150 के करीब फायर हाइड्रेंट्स शहर में इस वक्त ऑपरेशनल हैं। नहीं, इतने ही नहीं है, और भी लगभग 300, ये मिला के 300 फायर हाइड्रेंट्स हमारे पास जो ऑपरेशनल हैं जी इस वक्त पूरे शहर में। वो आउटस्कर्ट्स में भी कुछ लगे हैं, तो विद इन द मेन टाउन या डाउन टाउन वगैरह वहाँ भी लगे हैं।
لیکن پریشانی یہ ہے کہ اگر اس وقت ہم جائیں کہیں پر بھی تو اکثر فائر ہائیڈرنٹس میں وہ پانی کم ہے، یعنی اس میں پریشر نہیں ہوتا ہے. وجہ یہی ہے کہ یہ پی ایچ ای لائنز پر انسٹال کیے ہوئے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں اس وقت سری نگر میں یا ایون گاؤں میں بھی تمام لوگوں کے پاس چھوٹے چھوٹے اپنے موٹر ہوتے ہیں، واٹر پمپس. تو وہ انہی واٹر پمپس کا استعمال پہلے تو پی ایچ ای لائن سے وہ نکالتے ہیں، تو پھر اوپر اپنے گھروں میں اوپر ٹینکس تک پہنچاتے ہیں. ود دی ریزلٹ کیا ہوتا ہے، یہ جو واٹر پائپس ہیں، واٹر مینز جس کو ہم کہتے ہیں، ان میں پریشر کم ہوتا ہے. ہمیں اچھا پریشر چاہیے ان فائر ہائیڈرنٹس میں، جو اکثر نہیں ہوتا ہے. خاص کر رات کے دوران ان یہ جو پائپس ہیں پی ایچ ای کی پائپس، ان میں کم پانی ہوتا ہے یا اکثر نہیں ہوتا ہے، تو اس وقت ان کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب اسی سوال سے ایک جڑا ہوا، وہ کہتے ہیں کہ واٹر ایوری ویئر ناٹ اے ڈراپ ٹو ڈرنک. عجیب سا المیہ نہیں ہے یہ کہ کشمیر جو ایک اتنے بڑے واٹر ریسورس پہ، مطلب دیٹ از دا اونلی پورٹیبل اکنامک ریسورس دیٹ وی ہیو، اور اس کے باوجود ہمارے یہاں پہ لائنز میں اتنا پانی کم ہے کہ ہمارے فائر ہائیڈرنٹس تک ان پہ نہیں چلتے. دیکھیے روپ صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اس میں نہ تو انوویشنز کی، نہ ہم نے اس میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کیا. جتنے بھی ہمارے سرکاری ڈپارٹمنٹس ہیں وہ اسی پرانے سسٹم پہ ڈپینڈنٹ ہیں، اور جو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہر کسی شعبے میں ہونا چاہیے، چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں، سرکاری سیکٹر میں، وہ ہمارے پاس نہیں ہے. انسپائٹ آف دا فیکٹ دیٹ ہمارے پاس یہاں پہ گراؤنڈ واٹر ڈویژن ایک الگ ہی ڈویژن ہے سرکار کا، پی ایچ ای کے انڈر ہی آتا ہے، جل شکتی کے انڈر. یہاں باغ علی مردان میں ان کا ڈویژن کا آفس ہے. وہ اتنے کنویں کھودتے ہیں، 200 میٹر، 300 میٹر. اور جہاں تک شہری خاص کی بات ہم کریں، جہاں پہ کنجسٹڈ پاپولیشن ہے، اولڈ سٹی میں، ڈاؤن ٹاؤن میں، وہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ واٹر ٹیبل جو ہے 50 میٹر کے بعد پانی آ جائے گا، 60 میٹر کے بعد، جہاں تک بلکہ 30-40 فیٹ کے بعد. میں تو سجیسٹ کروں گا، ان کو بھی سجیسٹ کروں گا، سرکار کو بھی سجیسٹ کروں گا، سری نگر میونسپل کارپوریشن کو، ہمارے اتھر صاحب جو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اسمارٹ سٹی کا بھی وہ دیکھتے ہیں، سری نگر میونسپل کارپوریشن کے وہ کمشنر بھی ہیں، ان سے گزارش کروں گا جہاں جہاں یہ واٹر ہائیڈرنٹس ہمارے ہیں وہاں پہ 100 میٹر 200 میٹر آپ جو ہے وہاں پہ بور ویلز بنائیے، بور ویلز بنا کے موٹر فٹ کروائیے اس کے اندر، تاکہ ہم ان چیزوں کو، ہم ان جگہوں کو، ان واٹر ہائیڈرنٹس کو ہم استعمال کر سکے جب وہاں پہ کوئی نیچرل یا کوئی کلائمیٹی، جیسے مطلب یہ کلائمیٹی جیسے آگ کی واردات ہو، ہم ان کو وہاں پہ استعمال کر سکیں، نہ کہ پینے کے لیے، کیونکہ وہ صاف بھی نہیں ہوگا. تو کم سے کم ہم آگ بجھانے کے لیے ان واٹر ہائیڈرنٹس کا استعمال کریں. اور جتنے بھی واٹر ہائیڈرنٹ نے کہا 300 کے آس پاس ہے، اور بھی بننے چاہیے، 400 بننے چاہیے. اور وہاں پہ ہر کسی واٹر ہائیڈرنٹ کے ساتھ میں ایک جو ہے بڑا سا بور ویل 200-150 میٹر کا ہونا چاہیے، فٹڈ ود ہائی پریشر موٹر، تاکہ وہ پانی کی کوئی قلت نہ ہو. کیونکہ ہماری کشمیر کے اندر واٹر اتنا زیادہ ہے، اتنے ریسورسز، ڈل لیک ہے، یہ لیک ہے، پھر گراؤنڈ واٹر ہمارا بالکل اچھا ہر جگہ سے ہے. تو بس اس جو ہے پانی کو ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو جو ہے چینلائز کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میں جو ہے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرنے کی. انفیکٹ اسی کے ساتھ ایک جڑی سی بات ہے، وہ یہ کہ کوئی ایسی لوکیلٹی ہماری یہاں پہ نہیں ہے جہاں پہ 2, 3, 4, 5 مسجدیں نہ ہوں، جہاں پہ جو کہ پبلک یوٹیلیٹیز ہیں، تو ان مسجدوں کو استعمال کر سکتے، ان کی پریمیسز میں ہم ایسے بور ویلز وغیرہ لگا سکتے ہیں، تاکہ جب ضرورت پڑے تو وہاں سے ہم پانی ڈرا کر سکتے ہیں. لیکن میں اس میں ایک تھوڑا اضافہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ابھی یورپ کی بات کی ہے، تو وہاں جو یہ فائر ہائیڈرنٹس کا جال بچھا ہوا ہے تھرو دا لینگتھ اینڈ بریڈتھ آف دیٹ کمیونٹی اور دیٹ ٹاؤن، تو اس میں کیا ہے، ایک ایکسکلوسیو لائن اس کے لیے جاتی ہے، وہ راؤنڈ دا کلاک چارجڈ رہتی ہے. جو ہی اس میں ہوز فٹ کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا، تو پانی پریشر پانی وہاں سے ہفتے میں ایک بار، مہینے میں ایک بار، ہر ایک جگہ پہ ڈرل ہوتی ہے، ان کو چارج کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ کیا یہ آپریشنل ہے، فنکشنل ہے، کہیں پہ اس کو پہلے لے آؤٹ پلان، مطلب کیا ہے، مطلب ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ہر کسی محکمے کے لیے، چاہے سرکاری، خاص سرکاری محکمے ہوتے ہیں، ان کے پاس ایک الگ بجٹ ہونا چاہیے انفارمیشن، ایجوکیشن، کمیونیکیشن پروگرامز کا. اب مجھے پتا نہیں ہے کہ فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز
کے پاس کتنا جی، بشیر جی۔ صاحب بتا سکتے میں- ہیں، میں اور یہی جو ہے بجٹ ہم استعمال کر سکتے ہیں، یہ ٹریننگ دے سکتے ہیں جو ہماری این جی اوز ہیں، جو ہمارے کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشنز ہیں، والنٹری آرگنائزیشن، این جی اوز ہیں، اوقاف کمیٹی، مسجد کمیٹی ہے، ان کو موک ڈرلز ہونے چاہیے ہر کسی محلے میں، کالونی میں، علاقے میں، گاؤں میں، دیہات میں، ہر مہینے جو وہاں پہ کنسرنڈ آفیسر ڈسٹرکٹ کے ہوں گے ان کو، وہ وہاں پہ جائیں گے، ان کے ساتھ ٹریننگ پروگرام کریں گے، نوجوانوں کو، والنٹیئرز کو تیار کریں گے اور ان کو ٹرین کر کے رکھیں گے۔ دیکھیں یہاں پہ کیا ہوتا ہے، پرسوں جب میں چکی سورسیار میں گیا، وہاں پہ باغ کا موٹر تھا، وہ جو وہاں پہ استعمال کرتے ہیں پانی کا موٹر جو یہاں پہ دوا پاشی کے لیے استعمال کرتے ہیں آرچرڈز میں، بٹ ان کو ملا ہی نہیں اور ان کو وہاں پہ سٹارٹ کرنا نہیں آیا وہ لاسٹ مومنٹ پہ۔ مطلب ہم کو یہ کنسپٹ ہی نہیں ہے، دماغ میں بھی نہیں ہے کہ ہم کو یہ، تو اس کے لیے آپ نے بالکل اچھی بات کری کہ اس کے لیے موک ڈرلز ہونے چاہیے، اور جو ہمارے سرکار کے پاس الگ سے بجٹ ہونا چاہیے، ان کے لیے بجٹ ہونا چاہیے اس انفارمیشن، ایجوکیشن، کمیونیکیشن پروگرامز کے لیے، تاکہ ہم ایسی ایکٹیویٹیز کانسٹنٹلی کر سکتے ہیں 15 دن کے بعد، 10 دن کے بعد، ہر کسی محلے میں، گاؤں میں، شہر میں، ہر جگہ پہ ہونا چاہیے۔ بالکل یہ صحیح بات ہے۔ اس کے بارے میں یہ عرض کروں کہ جو سال بھر ہمارا یہ ایک پروگرام رہتا ہے، فنڈس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے ہمیں، اتنا ہے نہیں مسئلہ کہ ہم ایک سٹیشن میں رہتے ہیں تو کبھی بھی کہیں پر بھی ہم اویئرنیس پروگرام اس علاقے میں کر سکتے ہیں۔ کر تو سکتے ہیں but کرتے ہیں، وہ دکھتا نہیں ہے عام لوگوں کو۔ عام لوگوں کو ہی تو یہ دکھنا چاہیے، بیکاز عام لوگوں کو ہی آپ کو انوالو کرنا ہے۔ اس میں ایک ہمارے جو ڈی جی صاحب ہیں اس وقت، تو انہوں نے 2 مہینے پہلے ہی ایک آرڈر نکالا ہے کہ ہر بدوار کو ہم ہر ڈسٹرکٹ میں کم سے کم 2-2, 3-3, 4-4 سکولوں میں جائیں اور وہاں یہ موک ایکسرسائزز اور اویئرنیس پروگرامز، لیکچر وغیرہ گاؤں میں ہی کرنا پڑے گا، لیکچر وغیرہ بھی دیتے ہیں اور ان کو سکھاتے ہیں، کمیٹیز کو آپ امام صاحب، یہ بھی صحیح ہے، یہ بھی صحیح ہے۔ کل ہی ہم یہ جو ہمارا ہاسپٹل ہے، یہ جو للدید ہاسپٹل ہے، کل ہم نے ایک موک ایکسرسائز وہاں کی۔ آج ہم ڈینٹل کالج میں گئے تھے، وہاں بھی ہم نے کی۔ اس سے پہلے 2 دن پہلے ہم نے ایس ایم ایچ ایس میں ایک بہت بڑی گیدرنگ کے ساتھ وہاں ایک موک ایکسرسائز کی۔ یہ تو یہ ہمارا اس وقت لگ بھگ ان 2-3 مہینوں میں ہم نے لگ بھگ 100 سے اوپر سکولوں میں یہ ایکسرسائز کی ہے۔ اپریشیبل کہ آپ یہ انسٹیٹیوشنل سطح پہ کرتے ہیں، جیسے آپ نے ہاسپٹلز کو لے کر کے کرتے ہیں، کالجز یا سکولز کو لے کر کے کرتے ہیں، لیکن ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ عام لوگوں میں کے بیچ جا کر کے، مطلب لوکل محلہ لیول پہ ایسی ڈرلز ہونی چاہیے، بالکل۔ بیکاز آبویسلی آپ کے پاس اتنا مین پاور، اتنا ہیومن ریسورس کبھی نہیں ہوگا کہ آپ ہر ایک جگہ پر پہنچ سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے کہا نا سر، اس لیے عام لوگوں کو اگر آپ انوالو کر سکتے ہیں، دے ہیو ٹو انڈرٹیک ٹریننگ فار ٹرینر پروگرام، ٹی او ٹی کہتے ہیں اس کو، ٹی او ٹی ان کو کرنا ہے، ان کو ٹرینرز تیار کرنے، کیونکہ فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے پاس اتنا مین پاور نہیں ہے کہ اتنا مطلب ہر جگہ نہیں جا سکیں گے۔ ان کو گاؤں میں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، جہاں پہ کہیں پہ این جی او ہے، کہیں پہ محلہ کمیٹی ہے، کہیں مسجد کمیٹی، کہیں پنچایت ہے، کہیں ہمارا میونسپل کاؤنسلر ہے، وارڈ ہے، وہاں پہ کوئی آرگنائزیشن کام کرتی ہے، کوئی اوقاف کمیٹی ہے، ان کے جا کے وہاں پہ آئیڈینٹیفائی کر کے ان کے والنٹیئرز، ان کو ٹریننگ ہونا چاہیے ان کو وہاں پہ، تاکہ وہ جا کے پھر وہاں پہ کام کر سکیں۔ بالکل صحیح بات ہے جی۔ ایک اور کمپلینٹ جو عام طور سے سننے میں ملتی ہے وہ یہ کہ وہاں پہ آگ لگی، آگ اتنی نہیں پھیلی ہوتی، لیکن فائر سروس کی گاڑیاں جو ہے وہ دیر سے آئیں۔ دیکھیے یہ بالکل اس پر میں کبھی یہ نہیں کہوں یہ سچ ہے، بالکل 100% جھوٹ ہوتا ہے یہ۔ آپ خود کبھی بھی اس چیز کا معائنہ کر سکتے ہیں، خاص کر سری نگر میں جب بھی کہیں پر ہمیں کال ملتی ہے تو نیئرسٹ ہمارا جو سٹیشن وہاں ہوتا ہے، چونکہ بہت سٹیشن ہے ہمارے پاس یہاں، جیسا انہوں نے ابھی ذکر کیا کہ 30 کے قریب 31 سٹیشن ہے ہمارے، تو نیئرسٹ سٹیشن والا ہم اسی وقت نکالتے ہیں۔ کبھی کبھار تو وہ لوکل بھی وہاں جاتے ہیں، ان کو رننگ کالر بھی ان کے پاس جاتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی بولتے ہیں یہ لیٹ آئے۔ جب ان کے پاس رننگ کالر جاتا ہے وہ ان کو اپنے ساتھ لے آتا ہے، پھر بھی بولتے ہیں یہ لیٹ آئے۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ آپ کبھی بھی، اس وقت ہم یہاں بیٹھے ہیں، ابھی کال کیجئے، آپ دیکھیں گے ودن 2 or 3 minutes فائر ٹینڈر ول بی آؤٹ سائڈ آور۔ اس پہ تھوڑا سا ایڈ کروں گا میں، سر نے کہا لیٹ نہیں کرتے ہیں، کبھی نہیں کرتے ہیں لیٹ۔ مسئلہ ہے کہ ہمارے پاس فائر اسٹیشنز کی کمی ہے۔ جی۔ فار ایگزامپل اگر ہم ضلع سری نگر کی بات کریں، دیر آر 31 فائر اسٹیشن، جی، اور سری نگر کی پتہ ہے آپ کو آبادی اگر ہم پچھلے 20 سال میں دیکھیں دوگنا ہو چکی ہے، تگنا بھی ہو چکی ہے، اور فلوٹنگ پاپولیشن باہر سے ٹورسٹ کے کتنا ہے یہ،
مجھے لگتا ہے سری نگر میں آج کے حساب سے 100 ہونا چاہیے تھا فائر اسٹیشن. جی. اگر ہم ضلع بڑگام کی بات کریں 7 ہیں, چاری شریف میں ہے, ماگام میں ہے, بیروا میں ہے, پکھرپورہ میں ہے, چاڈورہ میں ہے. جی. اس کے بعد آگمنٹیشن نہیں ہوا. میں بھی دیکھ رہا ہوں 25 سال سے 20 سال سے میں نے نہیں دیکھا. اگر کشتواڑ کی بات کریں, پہاڑی علاقہ, آگ لگتی ہے وہاں پہ. 2 ہیں خالی, ایک پاڈر میں اٹھولی میں ہے, ایک کشتواڑ میں ہے. اگر ہم ادھم پور کی بات, پہاڑی علاقہ ہے, رام نگر میں ایک ہے, دوسرا ان کا چنانی میں ہے, اور تیسرا ادھم پور میں ہے. وہاں پہ 10 ہونے چاہیے تھے. ایسے ہی اگر ہم بات کریں گاندربل کے, وہاں پہ 15 ہونے چاہیے, وہاں 4 ہیں. جی. لار میں. تو مجھے لگتا ہے کہ پرابلم نہیں ہے کہ نہیں آتے ہیں, بٹ ان کو وہاں پہنچتے جو خاص کر دور دراز علاقے ہیں ٹائم لگ گیا. ابھی وہاں پہ آگ لگی, ابھی یہاں پہ لڈن میں اور چاری شریف کے علاقے میں, اٹ ٹوک دم ایٹ لیسٹ 1.5 hour ٹو ریچ در. 1.5 گھنٹے میں تب تک پورا خاکستر ہو چکا ہے. Obviously اس میں بھی کچھ گولڈن مومنٹس ہوتی ہیں, گولڈن پیریڈ ہوتا ہے جس پہ ایکسیڈنٹ میں ہوتا ہے, اس میں بھی ہوتا ہے. پہلا گھنٹہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ مومنٹس, اور لوگوں کو بھی اس میں آنے میں سینیٹائز ہونے کی ضرورت ہے. مطلب فار انسٹنس یہاں پہ تو بہت ساری جگہوں پر آپ کے بھی ذاتی مشاہدے میں آیا ہوگا کہ جب ایمبولینس بھی چلتی ہے, سائرن چل بھی رہا ہوتا ہے, تب بھی لوگ ایمبولینس کو راستہ نہیں دیتے ہیں. اسی طرح سے فائر انجن جب چل رہے ہوتے ہیں, فائر سروس کی جب گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں آگ بجھانے کے لیے, تو ہمارے یہاں پہ ٹریفک کا بھی ایسا مس مینجمنٹ ہے کہ, اور پھر آبویسلی اس کے لیے لوگ ذمہ دار ہیں, تو لوگ ان چیزوں کو بھی جگہ نہیں دیتے ہیں. اور پھر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایک تو ہمارے کالونیز کے اپروچ روڈز اتنے تنگ ہیں, اور اس کے باوجود کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھار لوگوں نے رات کو گاڑی اپنے صحن میں نہ رکھ کر کے انہوں نے اس کو گلی میں کھڑا کر دیا ہے. یہ سوچے بغیر, یہ سمجھے بغیر, کسی کو کوئی کنسٹرکشن مٹیریل ڈالنا ہوا تو اس نے وہ بھی سڑک پہ آ کر کے یا کسی لین میں آ کر کے ڈمپ کر دیا. یہ کبھی نہیں سوچا جاتا کہ خدا نخواستہ اگر کبھی آگ لگ جائے تو کیا یہاں سے کسی فائر انجن کے گزرنے کی جگہ ہے. تو آبویسلی ہم سب کو بھی اس چیز کو, وہ کہتے ہیں کہ ہوش کے ناخن لے کر کے سوچنا ہوگا کہ ہم ایز عوام, ایز انڈیویجول کیا کر سکتے ہیں, اینڈ دین ایز کلیکٹو محلہ لیول پر, شہری سطح پر, یا مختلف لیولز پہ, انسٹیٹیوشنل لیولز پہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں تاکہ ان آگ کی وارداتوں سے بچا جا سکے. بٹ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. موضوع تو ایسا ہے, اس پہ گھنٹوں بات ہو سکتی ہے, لیکن کیا کریں, ٹیلی ویژن کے اپنے لوازمات ہیں. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دے دیجیے. خدا حافظ. خدا حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشر.